कुछ बच्चे हर नए काम में आगे बढ़ जाते हैं, वहीं कुछ बच्चे हर काम से पहले ही कह देते हैं नहीं अब्बू मुझसे नहीं होगा। क्या आपने कभी सोचा कि आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या ये सिर्फ बच्चे की तबीयत है या इसके पीछे हमारी तरबियत का भी कोई किरदार है? आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि बच्चों में सेल्फ कॉन्फिडेंस, इंसेंटिव यानी एतमाद और इक़दामी सलाहियत कैसे पैदा की जाए। वालिदैन वो कौन सी आम गलतियां करते हैं जिससे बच्चों में एतमाद खत्म हो जाता है, और वो कौन से प्रैक्टिकल तरीके हैं जिनके जरिए से हम अपने बच्चों को एक जिम्मेदार, पुरएतमाद और हिम्मत वाला इंसान बना सकते हैं। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद यासिर आरिफ नदवी और आप देख रहे हैं ई-दीनियात ऑनलाइन कुरान क्लासेस का ऑफिशियल चैनल। अगर आप भी अपने बच्चों की तालीम व तरबियत और रहनुमाई के लिए मुफीद वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर वीडियो यूजफुल लगे तो उसे लाइक और शेयर करके दूसरे वालिदैन तक पहुंचने में हमारी मदद कीजिए। सबसे पहले ये समझते हैं कि बच्चों में इक़दामी और एतमादी सलाहियत क्यों ज़रूरी है। ज़िंदगी में इंसान को बेशुमार मौक़े मिलते हैं, कभी सवाल पूछने का मौका, फैसला करने का मौका, जिम्मेदारी उठाने का मौका और कभी किसी नए काम को आगाज़ करने का मौका। ऐसे हर मौके पर इंसान को एक कदम उठाने की ज़रूरत होती है। उसी एक कदम उठाने की हिम्मत का नाम इक़दामी सलाहियत है। मिसाल के तौर पर एक क्लासरूम में टीचर ने बच्चों से क्वेश्चन किया। दो बच्चे उसका करेक्ट आंसर जानते थे, लेकिन एक बच्चे ने एतमाद के साथ फौरन हाथ खड़ा कर दिया, जबकि दूसरा बच्चा जवाब जानते हुए भी खामोश बैठा रहा। फर्क जवाब जानने का नहीं है, बल्कि फर्क ये है कि एक बच्चे ने इंसेंटिव लिया और दूसरे बच्चे ने अपने ऊपर अपने खौफ को गालिब होने दिया। यही कॉन्फिडेंस और इक़दामी सलाहियत बच्चों को जिंदगी में नए मौक़े से फ़ायदा उठाना सिखाती है, जिम्मेदारी कबूल करना सिखाती है और आहिस्ता आहिस्ता एक पुरएतमाद इंसान बनाती है। लेकिन सवाल ये है कि अगर ये कॉन्फिडेंस और इक़दामी सलाहियत इतनी ज़रूरी है तो फिर हमारे बच्चों में ये पैदा क्यों नहीं होती है? आइए उसकी एक बड़ी वजह जानने की कोशिश करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपके सामने एक अहम बात रखना चाहता हूँ। बच्चों की तरबियत के साथ साथ उनकी दीनी तालीम भी निहायत ज़रूरी है। अगर आप अपने बच्चों को सिर्फ कुरान पढ़ना नहीं बल्कि तजवीज़ से कुरान पढ़ना सिखाना चाहते हैं, उन्हें सीरत और दीन की बुनियादी मालूमात फराहम करना चाहते हैं, तो हमारे ट्रेनिंग याफ्ता उलमा और आलिमा की ऑनलाइन कुरान एंड दीनियात क्लासेस में अपने बच्चों को ज्वाइन कराएं। और अगर आप भी कुरान को समझ कर पढ़ना चाहते हैं तो हमारे ऑनलाइन कुरानिक अरबिक कोर्स को ज्वाइन करें, जिसमें आप सिर्फ रोज़ाना 1 घंटा दे करके 4 महीने के अंदर कुरान करीम के तर्जुमे को और उसकी ग्रामर को और उसकी अरबी को सीख सकते हैं। आइए दोबारा हम अपने असल मौजू की तरफ चलते हैं। वालिदैन की एक आम गलती ये होती है कि वो बच्चों से ये तवक्को करने लगते हैं कि मेरा बच्चा जिस भी काम को शुरू करे वो पहले ही दफ़ा में कामयाब हो जाए। हालांकि पहली कोशिश सीखने के लिए होती है, खुद को साबित करने के लिए नहीं। और जब बच्चे को बार बार ये एहसास दिलाया जाता है कि गलती की कोई गुंजाइश नहीं है तो फिर धीरे धीरे उसके दिल में एक ख्याल बैठ जाता है और वो हर एक काम को शुरू करने से पहले ही ये सोचने लगता है कि अगर ये काम मुझसे गलत हुआ तो अब्बू मुझे डांटेंगे, अगर मैं ये काम नहीं कर सका तो सारे लोग मुझे क्या कहेंगे। यूं वो किसी भी नए काम को शुरू करने से पहले ही एहसास-ए नाकामी के खौफ में दबा हुआ रहता है, और यही खौफ उसके सेल्फ कॉन्फिडेंस और उसकी इक़दामी सलाहियत को आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर कर देता है। लेकिन अगर ये तरीक़ा गलत है तो फिर सही तरीक़ा क्या है जिसके ज़रिए से वालिदैन अपने बच्चों में सेल्फ कॉन्फिडेंस और इंसेंटिव लेने की सलाहियत को पैदा करें? बच्चों में सेल्फ कॉन्फिडेंस या इंसेंटिव पैदा करने का एक मुअस्सिर तरीक़ा ये है कि आप उनकी उम्र के मुताबिक उन्हें छोटी छोटी जिम्मेदारियाँ दीजिए। लेकिन एक बात का ख्याल कीजिएगा कि जिम्मेदारी देने का मतलब ये नहीं है कि आप उन्हें अकेला छोड़ दें, बल्कि इब्तिदा में उनकी रहनुमाई कीजिए, उनकी हौसला अफजाई कीजिए और जहां ज़रूरत हो उनकी मदद भी कीजिए। और कोशिश तो ये होनी चाहिए कि वालिदैन खुद हर काम करने के बजाय बच्चों को खुद काम करने के मौके फराहम करें। फॉर एग्जाम्पल, अगर घर में कोई मेहमान आए तो हर एक सवाल का जवाब आप ही न दें, बल्कि कभी बच्चे को भी मौका दें
اور اس سے کہیں کہ بیٹا آپ سلام کیجئے، بیٹا آپ پانی پیش کیجئے، بیٹا آپ سیلف انٹروڈکشن کرائیے۔ شروع میں ہو سکتا ہے بچہ گھبرا جائے، تھوڑا جھجک محسوس کرے، لیکن اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح اپنا بستر درست کرنا، اپنی الماری یا اسٹڈی ٹیبل کو ترتیب دینا، اپنی کتابیں اور سامان خود منظم کرنا، یہ بھی آپ اپنے بچوں کو سکھائیں اور ان کاموں کا موقع بھی بچوں کو دیں۔ ممکن ہے ابتدا میں بچہ یہ کام بھی درست طریقے سے نہ کر سکے، کچھ غلطیاں کریں، لیکن یاد رکھیے بچے کی ہر ایک غلطی اس کے آگے سیکھنے کا موقع فراہم کرتی ہے۔ اس لیے بچوں کی ہر ایک غلطی پر تنقید نہ کیجیے، بلکہ ان کی رہنمائی کیجیے، ان کا حوصلہ بڑھائیے اور انہیں دوبارہ کوشش کرنے کا موقع دیجیے۔ اور والدین کا کام ہر مسئلہ خود حل کرنا نہیں، بلکہ بچے کو خود مسئلہ حل کرنا سکھانا ہوتا ہے، کیونکہ جو بچہ چھوٹی چھوٹی ذمہ داریاں اعتماد سے سنبھالنا سیکھ جاتا ہے، وہی بچہ بڑے ہو کر بڑی بڑی ذمہ داریاں بھی حوصلے کے ساتھ نبھاتا ہے۔ یہاں ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے، اگر ہم بچوں کو انسینٹیو لینے کا موقع دیں اور وہ کوئی غلط فیصلہ کر بیٹھے جو درست نہ ہو، تو ایسے موقع پر ہم کیا کریں؟ کیا ہم اسے فوراً ڈانٹ دیں یا پھر اس سے کہیں میں نے پہلے ہی کہا تھا نا تم سے نہیں ہوگا؟ ایسا ہرگز نہ کیجیے۔ ایسے موقع پر بچوں کو سب سے پہلے یہ احساس دلائیے کہ آپ اس کے فیصلے، اس کے جذبے اور اس کے اقدام کی قدر کرتے ہیں۔ اس کے بعد اسے محبت اور حکمت کے ساتھ سمجھائیے کہ اس کے فیصلے میں کہاں بہتری کے گنجائش ہیں۔ مثال کے طور پر فرض کیجئے کہ آپ کی چھوٹی بچی آ کر آپ سے کہتی ہے امی میں آج آپ کے لیے چائے بناؤں گی، اور آپ جانتی ہیں کہ چائے بنانا ابھی اس کے عمر کے مطابق مناسب نہیں کیونکہ چولہا گرم ہے، اور آپ ایسے موقع پر اسے فوراً جھڑک دیں رہنے دو تم سے نہیں ہوگا، تو اس سے آپ کی ایک کپ چائے تو بچ جائے گی، لیکن اس بچی کا اعتماد مجروح ہو جائے گا۔ اس کے بجائے آپ مسکرا کر کہیں ماشاءاللہ مجھے بہت خوشی ہے کہ تم میری مدد کرنا چاہتی ہو، آؤ میرا ایک کام کرو، جاؤ چائے پتی لے کر کے آؤ، کپ رکھ دو، چمچ لے کر کے آؤ اور ہم دونوں مل کر چائے بناتے ہیں۔ اس طرح آپ نے بچی کے جذبات کی قدر بھی کی، اپنے ساتھ شامل بھی کیا اور اس کی عمر کے مطابق اسے ذمہ داری بھی دی۔ فیصلہ وہی ہے لیکن انداز بدلا ہوا ہے۔ ایک انداز بچی کی ہمت کو توڑ دیتا ہے اور دوسرا انداز اس جذبے کو سیکھنے کے نئے موقع میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اور یاد رکھیے غلطی پر اصلاح تو ضرور کیجیے، لیکن اس انداز سے کہ بچے کی ہمت نہ ٹوٹے، کیونکہ بچوں کو اپنی غلطی تو یاد نہیں رہتی لیکن اس غلطی پر والدین کا رویہ یاد رہتا ہے۔ اب آخر میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بڑے ہو کر بااعتماد ہوں، وہ مشکلات سے گھبرائیں نہیں، صحیح فیصلہ کر سکیں اور زندگی میں آگے بڑھنے کی ہمت رکھیں۔ لیکن ایسے بچے اتفاق سے نہیں پیدا ہوتے، ایسے بچے گھر کے ماحول میں تیار ہوتے ہیں۔ جب والدین بچوں کی ہر غلطی کو سزا نہیں بلکہ سیکھنے کا موقع سمجھتے ہیں، انہیں ذمہ داریاں دیتے ہیں اور ان کی کوششوں کی قدر کرتے ہیں، تو آہستہ آہستہ انہی چھوٹی چھوٹی تجربات سے ایک مضبوط شخصیت جنم لیتی ہے۔ اور یاد رکھیے آج جس بچے کو آپ چھوٹی ذمہ داریاں اٹھانا سکھائیں گے، کل زندگی کی بڑی ذمہ داریاں وہی اعتماد کے ساتھ اٹھائے گا۔ اور جس بچے کی ہر کوشش پر صرف تنقید کی جاتی ہے، وہ بچہ آگے چل کر کوشش کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے۔ لہٰذا میرے دوستوں، بچوں کی صرف غلطیاں درست نہ کیجیے، ان کی ہمت کو بھی مضبوط کیجیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ویڈیو والدین کے لیے نفع بخش ہے تو اسے دوسروں تک بھی پہنچائیں اور لائک کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیر، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔